बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तीन काम ऐसे हैं जिनसे किसी को माफ़ नहीं रखा गया, यानी जो शख्स इन कामों को अंजाम देगा इसके बाकी गुनाह तो माफ़ हो सकते हैं, लेकिन जो शख्स इन तीन कामों को अंजाम देगा इसको कभी माफ़ी नहीं दी जाएगी और इसे दोज़ख में डाल दिया जाएगा। नाज़रीन, हदीस मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम में मिलता है कि जिस इंसान ने इन तीन कामों को अंजाम दिया तो इन कामों की कभी माफ़ी नहीं होगी, और जो बात हदीस में आ जाए तो ऐसी बात कभी झूठ हो ही नहीं सकती। जो अल्फाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से एक बार अदा हो जाएं तो फिर चाहे सूरज मगरिब से तुलू होकर मशरिक में गुरूब ही क्यों ना हो जाए तो वो बात कभी झूठ हो ही नहीं सकती, बल्कि ऐसी बात हमेशा सच होकर ही रहती है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने अगर इरशाद फरमा दिया है कि इन तीन कामों से किसी भी इंसान को माफ़ नहीं रखा गया, तो इसका मतलब है कि जो भी इंसान इन तीन कामों को अंजाम देगा तो वो बरोज़ क़यामत अपने परवरदिगार के सामने इन कामों का जवाबदेह होगा। अगर आपने कभी भूल कर भी इन कामों में से किसी एक काम को भी अंजाम दे दिया है तो फ़ौरन अपने परवरदिगार से माफ़ी मांगें और गिड़गिड़ाएं कि ए अल्लाह, मुझसे अनजाने में भूल हो गई थी, मैं तुझसे माफ़ी मांगता हूँ और यकीनन परवरदिगार आलम आपको इस गुनाह के लिए माफ़ ज़रूर कर देगा। लेकिन इसके साथ साथ आपको इस इंसान से भी माफ़ी मांगनी होगी जिसके साथ आपने ये गुनाह किया होगा, और जब तक वो इंसान आपको माफ़ नहीं करेगा तो अल्लाह ताला भी आपको माफ़ नहीं करेगा। इसलिए लाजिम है कि आप इस इंसान से भी माफ़ी मांगें कि जिस इंसान के साथ आपने ये बुराई की हो। तो नाजरीन, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की हदीस के मुताबिक सबसे पहली चीज़ जिसकी कोई माफ़ी नहीं वो ये है वादा पूरा करना, चाहे मुसलमान के साथ किया गया हो या फिर काफिर के साथ। नाजरीन, वादा पूरा ना करना इंसान को दोज़ख में लेके जा सकता है। इस हदीस के मुताबिक जो इंसान अपना किया गया वादा पूरा नहीं करेगा, चाहे वो वादा उसने किसी मुसलमान अपने मोमिन भाई के साथ किया हो या फिर किसी काफिर यहूदी ईसाई या किसी भी मजहब वाले के साथ किया हो, और वो किया गया वादा उसने ना निभाया हो तो इसके इस अमल की माफ़ी नहीं होगी और वो इस अमल के लिए गुनहगार और सजावार ठहरेगा, और बरोज़ क़यामत इसे अल्लाह ताला की बारगाह में जवाब देना होगा कि इसने अपना किया गया वादा पूरा क्यों ना किया। इसलिए नाजरीन, अगर आपने भी किसी से किया गया वादा पूरा नहीं किया तो उसे ज़रूर पूरा करें, और अगर नहीं कर सकते तो इस इंसान से माफ़ी मांगें और अपने परवरदिगार से भी माफ़ी मांगें, और अगर इस इंसान ने आपको माफ़ कर दिया तो आपका परवरदिगार भी आपको यकीनन माफ़ कर देगा, और अगर इस इंसान ने आपको माफ़ ना किया तो बरोज़ क़यामत आपको जवाबदेह होना पड़ेगा अपने खुदा की बारगाह में। नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो शख्स अल्लाह और क़यामत के दिन पर ईमान रखता है उसे चाहिए कि जब भी वादा करे उसे पूरा करे। और एक और जगह पर फरमाया कि अपने किसी भाई के साथ ऐसा कोई वादा ना करना कि जिसके बाद में खिलाफ वर्जी हो। दूसरी चीज़ जिसकी कोई माफ़ी नहीं है, इसके बारे में सरवर कायनात ने फरमाया, वालिदैन के साथ नेकी करना, चाहे वो मुसलमान हो या काफिर। वालिदैन की मोहब्बत और फरमाबरदारी इस्लामी तालीमात का अहम हिस्सा हैं, और ये तालीमात किसी भी मुसलमान या काफिर को नहीं भूलनी चाहिए। अगरचे एक मुसलमान के लिए वालिदैन की फरमाबरदारी ज़्यादा अहमियत रखती है, लेकिन इस्लाम हमें सबके साथ अच्छे अखलाक से पेश आने की तालीम देता है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स अपने माँ बाप की खिदमत करता है, घर का काम करता है, वो जन्नत के करीब होता है। एक मुसलमान को चाहिए कि वो वालिदैन के लिए एहतराम और मोहब्बत रखे। कुरान करीम में भी कई सारी आयत हैं जो वालिदैन की खिदमत की तरबियत करती हैं, जिनमें से एक आयत ये है, अल्लाह ताला फरमाते हैं, और तेरा रब फैसला कर चुका है, इसके सिवा किसी की इबादत ना करो और माँ बाप के साथ नेकी करो, और अगर तेरे सामने इनमें से एक या दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाएं तो इन्हें उफ भी ना कहो और ना इन्हें छड़को और इनसे अदब से बात करो। ये आयत हमें समझाती हैं कि हमें वालिदैन के साथ नरमी और मेहरबानी से बर्ताव करना चाहिए, चाहे वो मुसलमान हो या काफिर। एक मुसलमान के लिए वालिदैन के लिए खिदमत करना और इनकी ख्वाहिशात को पूरा करना इबादत का एक रूप है। इस्लामी तालीमात के तहत अगर हमारे काफिर वालिदैन हों तो भी हमें इनके साथ एहतराम और मामलात में एहसान का मुजाहिरा करना चाहिए। कुरान करीम में एक ऐसी आयत है जो इस तालीम को बयान करती है, और हमने इंसान को अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करने का हुक्म दिया है, और अगर वो तुझे इस बात पर मजबूर करें कि तू मेरे साथ उसे शरीक बनाए जिसे तू जानता भी नहीं तो इनका कहना ना मान।
اس آیت میں پروردگار نے صاف صاف بتا دیا ہے کہ ہم نے انسانوں کو کہا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ اس آیت میں لفظ انسان آیا ہے، نہ کہ مسلمان، جس سے پتہ چلتا ہے کہ والدین کی قدر کرنا کتنا ضروری ہے، اگرچہ وہ کافر ہی کیوں نہ ہوں۔ اور اگر تمہارے والدین تمہیں یہ کہیں کہ میرے ساتھ کسی اور کو شریک بنا لو تو ان کا کہنا ہرگز نہ ماننا، یعنی والدین کا اگر کوئی حکم اللہ تعالیٰ کی مرضی کے خلاف جا رہا ہو جو کہ اس کے احکام کی خلاف ورزی کرے تو ہمیں کبھی بھی ایسے حکم کی تعمیل نہیں کرنی چاہیے، اور اس کے علاوہ وہ جو بھی کہیں جو اللہ تعالیٰ کے احکام کی خلاف نہ ہو تو وہ بات ماننا ہم پر فرض اور واجب ہے، اور اگر ہم میں سے کوئی انسان وہ بات نہیں مانے گا تو وہ گنہگار ٹھہرے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں اس تیسرے کام کی، جس کے بارے میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس سے کسی کو معاف نہیں رکھا گیا، امانت کی ادائیگی، چاہے امانت کسی مسلمان کی ہو یا پھر کافر کی۔ امانت کی ادائیگی پر اسلام نے بہت زور دیا ہے۔ بحیثیت مسلمان ہم سب کا فرض بنتا ہے کہ جب بھی کوئی انسان ہمارے پاس امانت رکھے، چاہے وہ انسان مسلمان ہو یا کافر، عیسائی ہو، ہندو ہو یا یہودی ہو، تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس کی امانت کی حفاظت اپنی جان سے کریں اور اسے ویسے ہی وہ امانت لوٹائیں جس طرح اس نے ہمیں وہ دی تھی۔ اسلام میں امانت کی اہمیت کو بہترین طور پر سمجھایا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہم نے آسمانوں اور زمین اور پہاڑوں کے سامنے امانت پیش کی، پھر انہوں نے اس کے اٹھانے سے انکار کر دیا اور اس سے ڈر گئے اور اسے انسان نے اٹھا لیا، بے شک وہ بڑا ظالم بڑا نادان تھا۔ یہ آیت ہمیں بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے امانت کو آسمانوں، زمین اور پہاڑوں پر رکھا تھا، لیکن وہ اسے قبول نہ کرنے پر مجبور ہوئے۔ صرف انسان نے امانت کو قبول کیا، لیکن وہ نادان اور ظالم تھا۔ مسلمان کو چاہیے کہ وہ امانت کی پابندی کرے، چاہے وہ کوئی بھی امانت ہو، جیسے کہ مالی امانت یا روحانی امانت۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص اس دنیا میں امانت میں خیانت کرے اور اسے واپس نہ کرے اور مر جائے تو اس کی موت میری ملت پر نہیں ہوگی، اور ایسا شخص خداوند عالم سے اس حالت میں ملاقات کرے گا کہ خداوند عالم اس پر غضبناک ہوگا۔ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں امانت کو پوری ذمہ داری اور وفا کے ساتھ نبھانا چاہیے، چاہے وہ امانت مسلمان کی ہو یا پھر کافر کی۔ امانت کے اصولوں کا پاسدار ہونا ہمارا اخلاقی اور اجتماعی فرض ہے۔ اسلام میں امانت کی ادائیگی کو عبادت کا ایک روپ تسمیہ کیا گیا ہے۔ اگرچہ امانت کی پابندی کرنا ایک مسلمان کے لیے زیادہ ضروری ہے، لیکن اسلام ہمیں سمجھاتا ہے کہ ہمیں بھی انسانیت کی خدمت میں امانت کو نہیں بھولنا چاہیے۔ ہر مسلمان کی یہ خواہش ہے کہ وہ اپنے رسول کے قریب ہو، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بارے میں فرمایا ہے، تم میں سے کل قیامت میں میرے سب سے زیادہ نزدیک وہی ہوگا جو بات کرنے میں زیادہ سچا اور امانتوں کی زیادہ ادائیگی کرنے والا اور اخلاق میں اچھا ہوگا۔ تو ناظرین، اگر ہمیں اپنے رہبر، اپنے نبی، اپنے رسول، اپنے آقا کے قریب ہونا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم سچ بولیں اور اپنی زندگی سچائی کے ساتھ گزاریں اور کبھی بھی جھوٹ نہ بولیں، اور ہمیں ہمیشہ اپنی امانتوں میں دیانتدار رہنا چاہیے۔ کبھی بھی امانت میں خیانت نہیں کرنی چاہیے، چاہے پھر وہ امانت کسی مومن کی ہو یا پھر کسی کافر کی، کیونکہ جو بندہ امانت میں خیانت کرے گا تو بروز قیامت وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے دور رہے گا، اور اس کی موت رسول اللہ کی امت میں سے نہیں ہوگی، اور جس کی موت رسول اللہ کی امت میں نہیں ہوگی تو وہ رسول اللہ کی شفاعت سے بھی محروم رہے گا۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی امانتوں کی حفاظت اپنی جان سے کریں۔ ایک مرتبہ میں آپ کو وہ پوری حدیث سنا دیتا ہوں جس کا آج کی ویڈیو میں ہم نے ذکر کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، 3 کام ایسے ہیں جن سے کسی کو معاف نہیں رکھا گیا۔ پہلا، وعدہ پورا کرنا چاہیے، مسلمان کے ساتھ کیا ہو یا پھر کافر کے ساتھ۔ دوسرا، والدین کے ساتھ نیکی کرنا چاہیے، وہ مسلمان ہو یا کافر۔ تیسرا، امانت کی ادائیگی، چاہے امانت کسی مسلمان کی ہو یا کافر کی۔ پروردگار ہمیں دین کی اچھی تعلیم اور سمجھ بوجھ نصیب فرمائے۔ ناظرین، ویڈیو کے اختتام پر آپ سے ایک گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ